बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, खबर दुनिया भर से में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद इसामुद्दीन मतीन। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। ज़ाफ़रान हाउस कई बरसों से आपकी खिदमत करते चले आ रहे हैं। होलसेल रेट, फ्रेश स्टॉक, नंबर 1 क्वालिटी हमारी पहचान। हम डायरेक्ट इंपोर्टर्स हैं। जॉर्डन, सऊदी अरेबिया, ईरान, इराक, यूएई, ओमान, टूनिशिया और फलस्तीन की बेहतरीन खजूर मिलेगी सीधा होलसेल प्राइस पर, पूरे मार्केट से कम दाम में चैलेंजिंग प्राइस, नंबर 1 क्वालिटी के साथ। रमजान करीम की बरकतें शुरू हो रही हैं और बेगम बाजार में ज़ाफ़रान हाउस ने खजूर का ऐसा खजाना खोला है कि आप खरीदते खरीदते थक जाएंगे, मगर हम बेचते नहीं थकेंगे। फ्रेश स्टॉक, वो भी होलसेल रेट में। जी हाँ, गारंटीड होलसेल रेट्स। हमारे पास मौजूद है दुनिया भर की 25 से ज्यादा प्रीमियम वैरायटीज के खजूर। अजवा, मजदूल, सुकरी, मबरूम, अंबर, सफवी, रुतब, मजाफती, राबिया, पिंड खजूर का ताज़ा स्टॉक हमारे वेयरहाउस में मौजूद है। ज़ाफ़रान हाउस, नंबर 1 क्वालिटी, फ्रेश स्टॉक और होलसेल रेट का वादा। ज़ाफ़रान हाउस, जुमेरात बाजार रोड, बेगम बाजार, ऑपोजिट मुस्लिम जंग पुल, हैदराबाद। क्या आप सोच रहे हैं कि इस साल हज का मौका आपके हाथ से निकल गया है? जी नहीं, अभी भी मौका है। गोल्डन ट्रेवल्स आपके लिए लाए हैं बेहतरीन हज पैकेजेस, वो भी जबरदस्त ऑफर्स के साथ। 8 लाख का सिल्वर पैकेज कैटेगरी डी जोन 4 अब सिर्फ 6 लाख में। 9 लाख का गोल्ड पैकेज कैटेगरी VIPB जोन 2 अब सिर्फ 7,50,000 में। 10,75,000 का प्लेटिनम पैकेज कैटेगरी VVIPA जोन 2 अब सिर्फ 10 लाख में। इसके अलावा हज 2027 की रजिस्ट्रेशन भी अभी से शुरू हो चुकी है। गोल्डन ट्रेवल्स का सफर सिर्फ मंजिल तक ही नहीं, बल्कि हर कदम पर खिदमत और सुकून का वादा करता है। अपने हज के सफर को गोल्डन ट्रेवल्स के साथ आज ही बुक कीजिए। गोल्डन ट्रेवल्स बिसाइड कामट होटल सैफाबाद, हैदराबाद। बांग्लादेश के तारीखी इंतखाबात में BNP को वाज़े अक्सरियत, जमात इस्लामी दूसरे नंबर पर। अवाम ने इस्लाहात के हक में दिया वोट। BNP सरबराह तारिक रहमान ने कहा, अमन और इस्तेहकाम की बहाली पहली तरजीह। मोदी और सदर जरदारी ने दी मुबारकबाद। सदर ट्रंप ने कहा, ईरान से 1 माह में मुआहदा मुमकिन है। गजा पीस बोर्ड में मजीद मुल्कों की शमूलियत का इम्कान। इसराइली सदर पर हुए बरहम। गजा में जंगबंदी की मुसलसल खिलाफ वर्जियां। इसराइल के हमलों में 2 फलस्तीनी शहीद और मुतअद्दिद जख्मी। यूनाइटेड नेशंस की एजेंसी यूनरवा को फंड्स की शदीद किल्लत का सामना। फिलिप लॉज़रेनी ने कहा, एजेंसी को मुनज़्ज़म बदनामी की मुहिम और सियासी, कानूनी और दबाव का है सामना। इमरान खान की आंख पर सियासत न करें, कोई लापरवाही नहीं बरती गई। जिस डॉक्टर से कहें इलाज कराया जाएगा। राना सनाउल्लाह ने दी वजाहत। अहमदाबाद तैयारा हादसे की असल वजह का जिम्मेदार पायलट, जानबूझकर इंजन के स्विच बंद कर दिए थे। तहकीकात में इंकशाफ। पार्लियामेंट के बजट सेशन के पहले मरहले का इख्तिताम। 9 मार्च से दूसरे मरहले का होगा आगाज। तेलंगाना बलदी इंतखाबात के नताइज का ऐलान। कांग्रेस की शानदार कामयाबी। 2582 वॉट्स के मिन जुमला 1350 पर कब्जा। BRS ने 700 पर हासिल की कामयाबी। और T20 वर्ल्ड कप का पहला बड़ा अपसेट। जिम्बाब्वे ने ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त दे दी। और अब पेश हैं खबरें तफसील से। बांग्लादेश की तारीखी इलेक्शंस में BNP ने अपने हामियों के साथ मिलकर 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली। BNP इत्तेहाद ने 299 में से 213 नशिस्तें हासिल कर ली हैं। नताइज के मुताबिक खालिदा जिया के बेटे और वजारत उज़्मा के उम्मीदवार तारिक रहमान की क़यादत में पार्टी 191 नशिस्तें जीत चुकी, जबकि उनके इत्तेहाद ने 213 नशिस्तें हासिल कर ली हैं। नताइज के मुताबिक खालिदा जिया के बेटे और BNP चेयरमैन तारिक रहमान ढाका और बोगरा की दोनों नशिस्तों पर कामयाब हुए हैं। बांग्लादेशी मीडिया के मुताबिक जमात इस्लामी बांग्लादेश
76 नशिस्तों के साथ दूसरी बड़ी जमात बन गई है, जबकि 30 नशिस्तों पर उम्मीदवार खड़ा करने वाली जेनजी की नेशनल सिटीजन पार्टी ने 5 नशिस्तें जीती हैं। नताइज के मुताबिक आईनी इस्लाहात पर रेफरेंडम में 73% ने हिमायत हासिल की है। बांग्लादेश में कौमी इंतखाबात के साथ कौमी रेफरेंडम भी कराया गया। ढाका से अब तक के नताइज के मुताबिक 73% वोटर्स ने इस्लाहात के हक में वोट डाला है। बांग्लादेशी मीडिया के मुताबिक रेफरेंडम के नहीं या हाँ जवाब में अवाम को इंतखाब करना था। बांग्लादेशी मीडिया के मुताबिक रेफरेंडम से मुल्क के मुस्तकबिल के सियासी और आईनी ढांचे का तयन किया जाएगा। रेफरेंडम में जुलाई नेशनल चार्टर में वसी आईनी इस्लाहात की तजावीज़ मांगी गई हैं। तजावीज़ में वज़ीर आज़म के लिए 2 मुद्दतों की हद और मुस्तकबिल के इंतखाबात के लिए गैर जानिबदार निगरान हुकूमत की बहाली शामिल है। बांग्लादेशी मीडिया के मुताबिक तजावीज़ में पार्लियामेंट के लिए ऐवान बालग का क़याम शामिल है, जिसमें 100 नामजद अरकान शामिल होंगे। मौजूदा मुंतखब अरकान की तादाद 350 रहेगी। ख्याल रहे कि हसीना वाजिद का तख्ता उलटने के बाद पहले इलेक्शन में बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी और जमात इस्लामी में सख्त मुकाबला था। नौजवानों की नेशनल सिटीजन पार्टी भी जमात इस्लामी की इत्तेहादी है। पाबंदी के सबब अवामी लीग के उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रहे हैं। इस दौरान बीएनपी सरबराह तारिक रहमान ने कहा कि अमन आमा पहली तरजीह है, ताकि अवाम खुद को महफूज समझ सकें। मुल्क की आधी आबादी खवातीन पर मुश्तमिल है, हम उन पर तवज्जो देंगे। ख्याल रहे कि तारिक रहमान ने पहली मरतबा बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी बीएनपी की इंतखाबी मुहिम की क़यादत की है और पहली बार कौमी पार्लिमानी इंतखाबात में हिस्सा भी लिया है। इंतखाबात से कबल अपनी वालदा की वफ़ात के सिर्फ 1 माह बाद उन्हें पार्टी का चेयरमैन नामजद किया गया था। उन्होंने 17 साल जिला वतनी के बाद ढाका आए थे। उन्होंने भरपूर तरीके से न सिर्फ इंतखाबी मुहिम चलाई बल्कि तंजीमी सरगर्मियों की भी क़यादत की। अमीर जमात इस्लामी बांग्लादेश शफीकुर रहमान ने इलेक्शन को मुल्क के लिए अहम मोड़ करार देते हुए कहा कि अवाम की ख्वाहिशात बदल रही हैं। उन्होंने नताइज कबूल कर लिए। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जुमा को बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी बीएनपी को पार्लिमानी इंतखाबात में फैसलाकुन कामयाबी दिलाने पर तारिक रहमान को मुबारकबाद दी और एक जमहूरी और तरक्की पसंद पड़ोसी मुल्क की हिमायत जारी रखने के हिंदुस्तान के अज़्म का इआदा किया। एक्स पर लिखते हुए वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने तारिक रहमान को मुबारकबाद पेश की और कहा कि मोदी ने कहा कि ये कामयाबी बांग्लादेश के अवाम की आपकी क़यादत पर एतमाद को ज़ाहिर करती है। उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की कि नई दिल्ली की ढाका की नई क़यादत के साथ करीबी ताउन जारी रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने उम्मीद ज़ाहिर की कि मुस्तक़बिल में भी दो तरफ़ा ताल्लुक़ात में मजबूती आएगी। उधर पाकिस्तान के सदर आसिफ अली जरदारी ने भी तारिक रहमान को कामयाबी हासिल करने और अगली हुकूमत बनाने का मैंडेट मिलने पर मुबारकबाद दी। जरदारी ने एक बयान में बांग्लादेश के अवाम के लिए बीएनपी की शानदार कामयाबी पर नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान से 1 माह में मुआहदा मुमकिन है। एक तकरीब से खिताब में उन्होंने कहा कि ईरान से मुआहदा न हुआ तो सूरत हाल बहुत तकलीफदा हो सकती है। इससे पहले सदर ट्रंप ने कहा था कि ईरान मुआहदा नहीं करेगा तो बेवकूफ़ होगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सदर ट्रंप अगले हफ्ते गजा अमन बोर्ड में मजीद मुल्कों की शमूलियत का ऐलान भी करेंगे। अमेरिकी सदर ने जुमेरात को सहाफ़ियों को बताया कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म जंग के वक्त एक गैर मामूली रहनुमा रहे हैं। इसके बावजूद उन्होंने नेतन्याहू को सदारती मुआफ़ी की पेशकश करने में नाकामी पर हर्ज़ोग की मज़म्मत की। ट्रंप ने हर्ज़ोग के बारे में कहा कि आपके पास एक ऐसा सदर है जो उसे मुआफ़ी देने से इनकार करता है। मैं समझता हूँ कि ऐसे इंसान को अपने आप पर शर्म आनी चाहिए। उन्होंने मज़ीद कहा कि इसराइलियों को नेतन्याहू को मुआफ़ी देने के लिए हर्ज़ोग पर दबाव डालना चाहिए। ट्रंप की जानिब से यह तबसरा व्हाइट हाउस में नेतन्याहू की मेज़बानी के एक दिन बाद सामने आया है। गुज़िश्ता साल अमेरिकी सदर के इक़्तिदार में आने के बाद नेतन्याहू की ट्रंप के साथ ये 7वीं मुलाकात थी। नेतन्याहू पर रिश्वत के तौर पर शाहाना तहफ़ वसूल करने और अपनी हुकूमत की साजगार कवरेज के एवज़ मीडिया के इदारों के साथ सौदे करने का इल्ज़ाम लगाया गया है। गजा पट्टी में इसराइली अफवाज की जानिब से सीज़ फायर मुआहदे की मुसलसल खिलाफ वर्जियों के नतीजे में 2 शहरी शहीद और मुतअद्दिद ज़ख्मी हो गए। ये पेशरफ बेंजामिन नेतन्याहू की जानिब से व्हाइट हाउस में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मौजूदगी में नाम नहाद अमन कौंसिल में शमूलियत के मुआहदे पर दस्तखत के चंद घंटों बाद सामने आई है। इस मंजर को हमास के रहनुमा उसामा हमदान ने ज़मीनी सतह पर जारी फौजी जारहियत के तनाजुर में मज़ाक़ ख़ैस करार देते हुए इसे दौरे हाजिर का मजाक करार दिया है। मुकामी ज़राए ने इत्तला दी है कि गजा शहर के जनूब मशरक़ में वाक़ अज़-ज़ैतून के जनूबी हिस्से में कुवैत चौराहे के करीब काबिज़ इसराइल की फायरिंग से 1 शहरी शहीद और मुतअद्दिद ज़ख्मी हो गए। इससे कबल मुकामी ज़राए ने बताया था कि गजा शहर के शुमाल मशरक़ में महल्ले अल-तुफ़ाह के इलाके अल-ज़रक़ा में नौजवान मोहम्मद सलीम दबाबिश
قابض اسرائیل کی گولیوں کا نشانہ بن کر جام شہادت نوش کر گئے۔ اسی دوران غزہ کی پٹی کے وسط میں صلاح الدین شاہراہ پر قابض اسرائیل کی فائرنگ سے ایک خاتون سمیت 4 شہری زخمی ہوئے۔ مقامی ذرائع کے مطابق قابض اسرائیلی افواج نے شمالی غزہ میں جبالیہ کیمپ کے وسطی حصے کی جانب فائرنگ کی اور پھر علاقے پر توپ خانے سے گولہ باری کی، جس کے بعد قابض فوج کی گاڑیوں اور بلڈوزروں نے شدید فائرنگ کی آڑ میں کیمپ کے اندر دراندازی کی اور وہاں اقوام متحدہ کی امدادی ایجنسی اونروا کے باقی ماندہ اسکولوں کو بھی تباہ کر دیا۔ اس دوران اسرائیلی افواج نے وسطی صوبے کے مشرقی علاقوں اور غزہ شہر کے مشرق میں رہائشی عمارتوں کو دھماکوں سے اڑانے کا سلسلہ جاری رکھا، جو کہ گنجان آباد علاقوں میں تباہی کے حجم کو مزید بڑھانے کی ایک سنگین کوشش ہے۔ وسطی غزہ کے علاقے مغازی کیمپ میں قابض فوج کی گاڑیوں نے فلسطینیوں کے گھروں پر بھاری مشین گنوں سے فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں ایک گھر براہ راست متاثر ہوا، جبکہ غزہ شہر کے جنوب مشرق میں محلے زیتون کے کشکور روڈ پر اسرائیلی ڈرون کی فائرنگ سے بچے زخمی ہوئے، جس کے فوراً بعد اسی محلے پر توپ خانے سے گولہ باری کی گئی۔ جنوبی غزہ میں قانیونس شہر کے جنوبی علاقے کی جانب قابض اسرائیل کی گاڑیوں سے ہونے والی شدید فائرنگ کے نتیجے میں المسلق کے علاقے میں ایک فلسطینی بچہ اپنی خیمے میں سوتے ہوئے کمر میں گولی لگنے سے شدید زخمی ہو گیا۔ مزید برآں قابض اسرائیل کے جنگی طیاروں نے جمعرات کی صبح شہر کے مشرقی علاقے پر فضائی حملہ کیا، جو کہ جنگ بندی معاہدے کی موجودگی کے باوجود قابض دشمن کی جانب سے کھلی خلاف ورزیوں کا تسلسل ہے۔ مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں انسانی حقوق کے لیے اقوام متحدہ کی خصوصی مبصر فرانسسکا البانیز نے اس بات پر زور دیا ہے کہ اپنے عہدے سے استعفیٰ نہیں دیں گی۔ انہوں نے 2 ٹوک انداز میں کہا کہ وہ ان ممالک سے کوئی سبق نہیں لیں گی جو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہیں اور فلسطین میں ہونے والی نسل کشی کی مذمت کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ الجزیرہ لائیو کو دیے گئے ایک انٹرویو میں فرانسسکا البانیز نے مغربی ممالک پر زور دیا کہ وہ ان پر ذاتی حملے کرنے کے بجائے ان کی رپورٹس پر بحث کریں جو انہوں نے اسرائیلی خلاف ورزیوں کے بارے میں پیش کی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اصل بحث کا محور رپورٹس کا مواد ہونا چاہیے، نہ کہ ان کی ذات۔ اقوام متحدہ کے مینڈیٹ سے تجاوز کرنے کے الزامات پر رد عمل دیتے ہوئے فرانسسکا نے واضح کیا کہ وہ اپنے اختیارات سے تجاوز نہیں کر رہی ہیں، بلکہ ان پر ہونے والے حملوں کی شدت ان کے انسانی حقوق کے کام کے اثرات کی عکاسی کرتی ہے۔ انہوں نے اس بات کی بھی تصدیق کی کہ وہ اپنے اس کام کے عوض کوئی تنخواہ نہیں لیتی ہیں اور انہیں ذاتی دباؤ اور پابندیوں کا سامنا ہے، لیکن وہ اپنی ہمت فلسطینیوں بالخصوص غزہ کی ماؤں کے دکھوں سے حاصل کرتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کی کوشش ہے کہ وہ دوسروں کو انصاف کے لیے کھڑا ہونے کی ترغیب دے سکیں۔ اقوام متحدہ کی ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی کے کمشنر جنرل فلپ لازرینی نے کہا کہ اونروا پابندیوں اور ایجنسی کی بڑھتی ہوئی غزہ پٹی میں اپنی دباؤ کی ذمہ داریاں ادا کر رہی ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ فنڈز کی شدید قلت، بدنامی کی مہم اور سیاسی اور قانونی دباؤ کے باوجود عوامی صحت کی خدمات کا سلسلہ جاری ہے اور بچوں کو دوبارہ اسکولوں کی طرف لانے کے لیے کام کیا جا رہا ہے۔ لازرینی نے الجزیرہ کو دیے گئے ایک انٹرویو میں وضاحت کی کہ اونروا اب بھی غزہ میں فعال طور پر متحرک ہے اور وہاں بڑھتے ہوئے تشدد کے باوجود مغربی کنارے میں اپنے اسکولوں اور تقریباً نصف طبی مراکز کو چلا رہی ہے۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ جنگ کے آغاز سے اب تک ایجنسی کے 380 سے زائد ملازمین شہید ہو چکے ہیں۔ انہوں نے اشارہ کیا کہ ادارے کو عملی اور آپریشن دباؤ کے ساتھ ساتھ میڈیا کے ذریعے گمراہ کن مہمات کا بھی سامنا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ فنڈز کا بحران 2 بنیادی وجوہات کی بنا پر شدت اختیار کر گیا ہے۔ پہلی وجہ ادارے کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی مہم ہے جس نے بعض عطیہ دہندگان کے موقف کو متاثر کیا، اور دوسری وجہ امریکہ کا سابقہ فنڈنگ بحال نہ کرنا بلکہ امداد روکنے کا باضابطہ اعلان ہے۔ لازرینی نے اس بات پر بھی زور دیا کہ اونروا کو مستقبل کے کسی بھی سیاسی حل کا حصہ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ وہ ادارہ ہے جو غزہ میں بنیادی اور حیاتیاتی خدمات فراہم کرتا ہے اور اس سے مقامی معاشرے کا اعتماد اور تجربہ حاصل ہے۔ انہوں نے کہا کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ایجنسی کو ایک ایسا فلسطینی ادارہ بنانے میں کردار ادا کرنے کا موقع دیا جائے جو مستقبل بھی ان کی خدمات کی ذمہ داری سنبھالنے کے قابل ہو۔ اپنے خطاب کے اختتام پر انہوں نے اشارہ کیا کہ قابض حکام نے واضح طور پر ایجنسی کو ختم کرنے کی کوششوں کا اعلان کیا ہے، خصوصاً مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں۔ انہوں نے اس کے خلاف ایک ایسا قانون منظور کیا ہے جس کا مقصد ایجنسی کے کردار کو ختم کرنا اور فلسطینیوں سے پناہ گزین کی حیثیت چھیننا ہے جو غزہ تک رسائی اور کام کے لیے ضروری فنڈز کے حصول کو متاثر کر رہا ہے۔ برطانوی عدالت کا کہنا ہے کہ دہشت گرد گروپ کے طور پر فلسطین ایکشن گروپ پر پابندی لگانے کا برطانیہ کا فیصلہ غیر قانونی ہے۔ اس فیصلے پر گروپ کے عہدیدار نے کہا کہ یہ برطانیہ میں ہماری بنیادی آزادیوں اور فلسطینی عوام کی آزادی کی جدوجہد دونوں کے لیے یادگار فتح قرار دیا۔ جمعہ کو تاریخی فیصلے کے جواب میں ایک بیان میں فلسطین ایکشن کے عہدیدار اور شریک بانی ہدا اموری نے کہا کہ یہ برطانیہ میں ہماری بنیادی آزادیوں اور فلسطینی عوام کی آزادی کی جدوجہد دونوں میں ایک یادگار فتح ہے۔ برطانیہ نے گزشتہ جون میں کہا تھا کہ وہ انسداد دہشت گردی کے قوانین کے
کے تحت فلسطین ایکشن پر پابندی لگائے گا۔ اس نے تنظیم کو برطانیہ میں القاعدہ اور ISIS جیسے مسلح گروپوں کے برابر کر دیا، جس سے فلسطین ایکشن کا حصہ بننا ایک مجرمانہ جرم قرار دیا گیا تھا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سابق صدر براک اوباما کے دور میں کیے گئے ایک اہم سائنسی فیصلے کو منسوخ کر دیا ہے، جس سے پاکستان اور دوسرے ممالک کی معیشت اور خوراک کے نظام پر مزید دباؤ بڑھے گا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق 2009 کے اس اہم ماحولیاتی فیصلے میں کہا گیا تھا کہ گرین ہاؤس گیسز عوامی صحت کے لیے خطرہ ہیں، اور یہی فیصلہ امریکہ میں اخراج کم کر کے وفاقی قوانین، خاص طور پر گاڑیوں سے متعلق ضوابط کی قانونی بنیاد بنا۔ وائٹ ہاؤس نے صدر ٹرمپ کے اس اقدام کو امریکی تاریخ کی سب سے بڑی ڈی ریگولیشن قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس سے گاڑیاں سستی ہوں گی اور آٹو صنعت کے لیے فی گاڑی تقریباً $2400 تک لاگت کم ہو جائے گی۔ ماحولیاتی تنظیموں نے اس فیصلے کو موسمیاتی تبدیلی کے خلاف اقدامات پر اب تک کا سب سے بڑا حملہ قرار دیتے ہوئے عدالتوں سے رجوع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس دوران سابق صدر باراک اوباما نے ٹرمپ کا ماحولیاتی آلودگی سے متعلق فیصلے کو الٹنے کو عوام کی صحت کے لیے خطرہ قرار دیا۔ براک اوباما نے سوشل میڈیا ویب سائٹ ایکس پر اپنی ایک پوسٹ میں لکھا کہ آج ٹرمپ انتظامیہ نے امریکہ میں زہریلی گیسوں کے اخراج کو کم کرنے کے وفاقی قوانین، خاص طور پر گاڑیوں سے نکلنے والے دھوئیں سے متعلق ضوابط کو قانونی بنیاد بننے والے اہم سائنسی فیصلے کو مسترد کر دیا ہے۔ انہوں نے لکھا کہ اس قانون کے بغیر ہماری صحت کو خطرہ ہے اور ہماری موسمیاتی تبدیلیوں سے لڑنے کی صلاحیت میں بھی کمی آئے گی۔ سابق امریکی صدر نے یہ بھی لکھا کہ یہ سب کچھ اس لیے کیا گیا تاکہ فوسل فیول انڈسٹری اور بھی زیادہ پیسے کما سکے۔ تھائی لینڈ میں ایک نوجوان شخص نے اسکول میں فائرنگ کر کے خاتون پرنسپل کو قتل کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ہیٹ یائے شہر میں 18 سالہ ملزم نے اسکول کے اندر فائرنگ کی، جس سے خاتون پرنسپل اور ایک طالبہ زخمی ہوئیں۔ بعد ازاں اسپتال میں علاج کے دوران خاتون پرنسپل چل بسیں، جبکہ طالبہ کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق فائرنگ کرنے والے ملزم کو پکڑنے میں پولیس نے سے کامیابی حاصل کی اور اسے گرفتار کر لیا گیا۔ مقامی میڈیا کے مطابق اسکول میں فائرنگ کرنے والے ملزم کا مقصد ابھی تک واضح نہیں ہوا ہے۔ شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ حملہ آور کی اسکول میں کسی ٹیچر سے ذاتی رنجش تھی۔ پاکستانی وزیر اعظم کے معاون خصوصی رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ خان صاحب کی صحت پر سیاست نہ کریں۔ ایسا کوئی معاملہ نہیں کہ 4 ماہ غفلت کی گئی، یہ کہنا غلط ہے کہ 4 ماہ سے شکایت کی جا رہی تھی۔ بانی PTI کا جیل کے ڈاکٹر ہر دوسرے دن چیک اپ کرتے ہیں۔ سینٹ کے اجلاس میں انہوں نے کہا کہ بانی PTI کا 25 مرتبہ باہر سے ڈاکٹرز نے چیک اپ کیا، جب بھی شکایت کی ان کا چیک اپ ہوا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ نے اپوزیشن کو پیغام میں کہا کہ جب بانی PTI نے جنوری میں بات کی تو فوری طور پر انہیں علاج کی سہولت دی گئی۔ انہوں نے سپریم کورٹ میں درخواست نہیں دی کہ نجی ہاسپٹل میں داخل کیا جائے۔ حکومت نے یقین دہانی کرائی ہے کہ جس ڈاکٹر سے بانی PTI کہیں ان کا چیک اپ ہو سکتا ہے۔ بھارتی ایئر لائن کی پرواز کے احمد آباد میں ہونے والے حادثے کی تحقیقات میں انکشاف ہوا ہے کہ طیارہ تکنیکی خرابی کے باعث نہیں بلکہ مبینہ طور پر پائلٹ کی دانستہ اقدام کے نتیجے میں گر کر تباہ ہوا۔ اطالوی اخبار کوریئر دی لوسیرا کے مطابق کمانڈر کیپٹن سمیت سبروال نے مبینہ طور پر ایندھن کے سوئچ بند کیے۔ رپورٹ میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے کہ مرکزی مشتبہ پائلٹ حادثے سے ایک ماہ قبل ڈپریشن کا شکار تھا۔ یاد رہے کہ بھارتی ایئر لائن کا طیارہ 2025 میں احمد آباد ایئرپورٹ سے اڑان بھرنے کے فوراً بعد گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ مسافروں سے بھرا لندن جانے والا یہ طیارہ اڑتے ہی ہاسٹل پر گر گیا تھا، جس میں تمام 260 مسافر ہلاک ہو گئے تھے۔ ایک مسافر کرشماتی طور پر بچ نکلنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ اور بلیک باکس ڈیٹا میں میکینیکل خرابی کو خارج از امکان قرار دیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ دونوں انجن درست طور پر کام کر رہے تھے اور دستی طور پر وہ بند کیے گئے تھے۔ پارلیمنٹ کے بجٹ اجلاس کا پہلا مرحلہ جمعہ کو مکمل ہو گیا اور 2 ایوانوں کی کارروائی کو 9 مارچ تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ بجٹ اجلاس کا آغاز 28 جنوری کو ہوا تھا۔ اس کے بعد 29 جنوری کو معاشی سروے پیش کیا گیا اور 21 فروری کو لوک سبھا میں بجٹ پیش کیا گیا۔ اس سیشن کے دوران 2 ایوانوں کی 13 نشستیں ہوئیں۔ دوسرے مرحلے کی کارروائی 9 مارچ کو شروع ہوگی، جو 9 اپریل تک جاری رہے گی۔ دوسرے مرحلے میں جملہ 17 سٹنگز مقرر ہیں۔ تلنگانہ کے بلدی انتخابات کے نتائج کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ کانگریس پارٹی نے انتخابات میں شاندار کامیابی حاصل کی ہے۔ 2582 وارڈز کے من جملہ کانگریس نے 1350، BRS نے 716، BJP نے 263 اور دیگر نے 255 وارڈز پر کامیابی حاصل کی ہے۔ بعض بلدیات پر معلق نتائج سامنے آئے ہیں اور آزاد امیدواروں کو بادشاہ گر موقف حاصل ہوا ہے۔
रियासत में मुनक़िदा बलदियात के इंतखाबात में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने चंद बलदियात और बलदी कॉरपोरेशंस में नुमाया कामयाबियाँ हासिल की हैं। निज़ाम म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में अभी तक जारी करदा नताइज के मुताबिक निज़ामाबाद में मजलिस के 12 उम्मीदवार मुंतखब हुए हैं। इस तरह भैंसा बोधन बलदियात में मजलिस को नुमाया कामयाबी हासिल हुई है। तरतीबवार इन दोनों बलदियात में मजलिस के 12 उम्मीदवार मुंतखब हुए हैं। करीमनगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में मजलिस के 3 उम्मीदवारों को मुंतखब करार दिया गया है। नलगुंडा और महबूबनगर कॉरपोरेशन में तरतीबवार 2 और 1 मजलिसी उम्मीदवार कामयाब हुए हैं और इन मुकामात पर अभी नताइज आने बाकी हैं। शाम 6 बजे तक मौसूल इत्तलात के मुताबिक आदिलाबाद से मजलिस के 6 उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। निर्मल से 3, जहीराबाद से 2, नारायणपेट से 2, जगतियाल से 2, संगारेड्डी, कागजनगर, गदवाल, कोहीर, कोड़ंगल, वकाराबाद, आरमूर और तांडूर से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का एक उम्मीदवार कामयाब हुआ है। ये इंतखाबात चूंकि बैलेट पेपर पर मुनक्किद हुए इसलिए वोटों की गिनती में बड़ी ताखीर हो रही है। रायशुमारी सुबह 8 बजे शुरू हुई, लेकिन बैलेट्स को जमाने के लिए काफ़ी वक्त लगा और गिनती का अमल 2 बजे से शुरू हुआ, जो अभी तक जारी है। स्टेट इलेक्शन कमीशन के ज़राए ने बताया कि वोटों की गिनती का अमल रात देर गए तक जारी रहेगा। मुकम्मल नताइज के ऐलान तक ये अमल बिला वक्फा जारी रहेगा। T20 वर्ल्ड कप एक दिलचस्प मैच में बड़ा अपसेट हो गया। कोलंबो में खेले गए ग्रुप बी के इस मैच में जिम्बाब्वे ने ऑस्ट्रेलिया को 23 रन से शिकस्त दे दी। मैच में ऑस्ट्रेलिया ने जिम्बाब्वे के खिलाफ टॉस जीतकर पहले फील्डिंग का फैसला किया था, जिसके बाद जिम्बाब्वे ने ऑस्ट्रेलिया को जीत के लिए 170 रनों का हदफ दिया था। जिम्बाब्वे की टीम ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 2 विकेट पर 169 रन बनाए थे। बादशाह हदफ के ताक़ुब में ऑस्ट्रेलिया की पूरी टीम 19.3 ओवर्स में 146 रन बनाकर आउट हो गई। ऑस्ट्रेलिया के मेट रिंशा ने 65 और ग्रीन मैक्सवेल ने 31 रन बनाए, जबकि जिम्बाब्वे के मजदर रब्बानी ने 4 और ब्रेट एवान ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। नाज़रीन, आखिर में डालते हैं सुर्खियों पर एक और नज़र। जाफरान हाउस कई बरसों से आपकी खिदमत करते चले आ रहे हैं। होलसेल रेट, फ्रेश स्टॉक, नंबर 1 क्वालिटी हमारी पहचान। हम डायरेक्ट इंपोर्टर्स हैं। जॉर्डन, सऊदी अरेबिया, ईरान, इराक, यूएई, ओमान, टूनिशिया और फलस्तीन की बेहतरीन खजूर मिलेगी सीधा होलसेल प्राइस पर, पूरे मार्केट से कम दाम में चैलेंजिंग प्राइस, नंबर 1 क्वालिटी के साथ। रमजान करीम की बरकतें शुरू हो रही हैं और बेगम बाजार में जाफरान हाउस ने खजूर का ऐसा खजाना खोला है कि आप खरीदते खरीदते थक जाएंगे, मगर हम बेचते नहीं थकेंगे। फ्रेश स्टॉक, वो भी होलसेल रेट में। जी हाँ, गारंटीड होलसेल रेट्स। हमारे पास मौजूद है दुनिया भर की 25 से ज्यादा प्रीमियम वैरायटीज के खजूर। अजवा, मजदूल, सुकरी, मगरूम, अंबर, सफवी, रुतब, मजाफती, राबिया, पिंड खजूर का ताज़ा स्टॉक हमारे वेयरहाउस में मौजूद है। जाफरान हाउस, नंबर 1 क्वालिटी, फ्रेश स्टॉक और होलसेल रेट का वादा। जाफरान हाउस, जुमेरात बाजार रोड, बेगम बाजार, ऑपोजिट मुस्लिम जंग पुल, हैदराबाद। क्या आप सोच रहे हैं कि इस साल हज का मौका आपके हाथ से निकल गया है? जी नहीं, अभी भी मौका है। गोल्डन ट्रेवल्स आपके लिए लाए हैं बेहतरीन हज पैकेजेस, वो भी जबरदस्त ऑफर्स के साथ। 8 लाख का सिल्वर पैकेज कैटेगरी डी जोन 4 अब सिर्फ 6 लाख में। 9 लाख का गोल्ड पैकेज कैटेगरी VIPB जोन 2 अब सिर्फ 7,50,000 में। 10,75,000 का प्लेटिनम पैकेज कैटेगरी VVIPA जोन 2 अब सिर्फ 10 लाख में। इसके अलावा हज 2027 की रजिस्ट्रेशन भी अभी से शुरू हो चुकी है। गोल्डन ट्रेवल्स का सफर सिर्फ मंजिल तक ही नहीं, बल्कि हर कदम पर खिदमत और सुकून का वादा करता है। अपने हज के सफर को गोल्डन ट्रेवल्स के साथ आज ही बुक कीजिए। गोल्डन ट्रेवल्स बिसाइड कामट होटल सैफाबाद, हैदराबाद। बांग्लादेश के तारीखी इंतखाबात में BNP को वाज़े अक्सरियत, जमात इस्लामी दूसरे नंबर पर। अवाम ने इस्लाहात के हक में दिया वोट। BNP सरबराह तारिक रहमान ने कहा, अमन और इस्तेहकाम की बहाली पहली तरजीह। मोदी और सदर जरदारी ने दी मुबारकबाद। सदर ट्रंप ने कहा, ईरान से 1 माह में मुआहदा मुमकिन है। गजा पीस बोर्ड में मजीद मुल्कों की शमूलियत का इम्कान। इसराइली सदर पर हुए बरहम। गजा में जंगबंदी की मुसलसल खिलाफ वर्जियां। इसराइल के हमलों में 2 फलस्तीनी शहीद और मुतअद्दिद जख्मी। यूनाइटेड नेशंस की एजेंसी यूनरवा को फंड्स की शदीद किल्लत का सामना।
लॉज़रेनी ने कहा, एजेंसी को मुनज़्ज़म बदनामी की मुहिम और सियासी, कानूनी और दबाव का है सामना। इमरान खान की आंख पर सियासत न करें, कोई लापरवाही नहीं बरती गई, जिस डॉक्टर से कहें इलाज कराया जाएगा, राना सनाउल्लाह ने दी वजाहत। अहमदाबाद तैयारा हादसे की असल वजह का जिम्मेदार पायलट, जानबूझकर इंजन के स्विच बंद कर दिए थे, तहकीकात में इंकशाफ। पार्लियामेंट के बजट सेशन के पहले मरहले का इख्तिताम, 9 मार्च से दूसरे मरहले का होगा आगाज। तेलंगाना बलदी इंतखाबात के नताइज का ऐलान, कांग्रेस की शानदार कामयाबी, 2582 वॉट्स के मिन जुमला 1350 पर कब्जा, बीआरएस ने 700 पर हासिल की कामयाबी। और T20 वर्ल्ड कप का पहला बड़ा अपसेट, जिम्बाब्वे ने ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त दे दी। नाज़रीन, इसी के साथ खबर दुनिया भर से का सिलसिला यही इख्तिताम को पहुंचता है। मुझे मोहम्मद हुसैन को पूरी टीम के साथ इजाजत। देखते रहें 4TV न्यूज़। खुदा हाफिज़।